आपको बराह रास्त ले चलते हैं। इस वक्त वज़ीर इत्तलात पंजाब मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं और दिखाती हैं आटे की कीमत के हवाले से जो अपवर्ड ट्रेंड जा रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह कल जो है वो उसके अंदर कमी हुई है चीफ मिनिस्टर साहबा के नोटिस लेने के बाद। और अब जो आटे की कीमत में कल से जो है वो कमी का ट्रेंड दोबारा से शुरू हुआ है। इसके ऊपर चीफ मिनिस्टर साहबा ने ज़ीरो टॉलरेंस शो की है। एक तो जो आटे की नकलो हमल है उसके हवाले से भी परमिट जो है वो इशू करने की मंजूरी दी है उन्होंने, और दूसरा जो है वो डिजिटल मॉनिटरिंग भी होगी महकमा फूड के लोगों की भी, और इसके ऊपर जो स्टैंडर्डाइजेशन है जो आटे की उसके हवाले से भी मैकेनिज़्म डेवलप करने की जो है वो उन्होंने हदायत की है। कल पंजाब में आटा जो है उसकी 20 किलो के थैले के अंदर जो है वो 80 रुपये की कमी हुई है, 100 रुपये का इजाफा हुआ था। 80 रुपये की कमी कल एक दिन के अंदर जो है वो हो गई है। और बाकी सूबों के अंदर जो है वो हालात क्या हैं ये बेहतर है कि आप ख़ुद रिपोर्ट करें, हम कहेंगे तो फिर शिकायत हो जाती है। लेकिन ये एक अजीब बात है कि कल परसों एक मौसूफ़ कह रहे थे कि जी मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है वो उन्होंने इतने प्रोग्राम शुरू कर दिए हैं, वो रोज़ प्रोग्राम शुरू कर देती हैं। तो गुजारिश ये है कि प्रोग्राम शुरू वही करता है भाई साहब जो होमवर्क करके आया होता है, जिसका विज़न क्लियर होता है, जिसकी टीम अच्छी होती है और जिसको काम लेना आता है। जैसे मैंने गुजारिश की कि कल जो महकमा फूड की ब्रीफिंग थी उसके अंदर कीमतें कुछ और थी, लेकिन चीफ मिनिस्टर साहिबा ने ख़ुद अपने जो है वो ज़ाती लोगों को भेजकर मार्केट से जो है वो कीमतें लाकर जब डिपार्टमेंट के सामने रखी तो ज़ाहिर है उनके लिए भी एक शौक़ था। और आज मुझे पता चला है कि कुछ इंज़बाती कार्रवाई भी हुई है महकमा फूड के 3-4 लोगों के ख़िलाफ़। तो ये जो मरीम साहिबा ने प्रोग्राम शुरू किए हैं, पहली तो बात यह है कि वो तमाम प्रोग्राम जो हैं वो ग्राउंड पे मौजूद हैं। बहुत से जो हैं वो इम्प्लीमेंट हो गए हैं, जैसे निगहबान रमज़ान है, जैसे दस्तक जो है उसको एक्सपेंड किया जा रहा है। बहुत सारे हॉस्पिटल्स जो हैं वो बनने शुरू हो गए हैं। कार्डियक हॉस्पिटल, नवाज शरीफ कार्डियक हॉस्पिटल बनना शुरू हो गया है। कैंसर हॉस्पिटल जो है उस पर काम शुरू हो गया है। और मेरा सवाल यह है कि मनसूबे जो हैं वो क्या इलेक्शन के आखिरी साल में शुरू करते हैं? ज़ाहिर है मनसूबे आते शुरू किए जाते हैं ताकि जब आपकी दौरे हुकूमत मुकम्मल हो तो वो मनसूबे जो हैं वो ग्राउंड के ऊपर मौजूद हों। और जो मनसूबे मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने अपने दिए हैं मोस्टली 80% वो मनसूबे एक साल के अंदर कंप्लीट होने वाले हैं। और एक साल के अंदर अंदर इंशाअल्लाह ताला जब हम आपसे बात करेंगे तो चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है उनके बहुत सारे मनसूबे मुकम्मल हो चुके होंगे। और हमें तो लेक्चर देते हैं कुछ बेचारे दिल जले बैठकर, लेकिन ये लेक्चर बाकी सूबों को नहीं मिलता जहाँ आटे की कीमत कम नहीं हो रही। बाकी सूबों को लेक्चर नहीं मिलता जिनके सूबों के अंदर जो है वो ईद के 4-4, 5-5 दिन तक जो है वो ताफुन ज़दा माहौल था, वहाँ से जो है वो आलाइशें उठाई नहीं जा सकी थी। उन सूबों को तो जो है वो लेक्चर नहीं मिलता जिनका कभी आज तक पता नहीं चला कि उनके चीफ मिनिस्टर करते क्या हैं। मेरी चीफ मिनिस्टर जो है वो यकीनन उनके ऊपर ये भी होता है कि वो ग्राउंड में जाती हैं, जिसका उन्होंने कल भी जिक्र किया। कल उन्होंने एक मुहर्रमुल हराम की तैयारी के हवाले से और एक बहुत लैंडमार्क काम बहुत होता रहा है। हम कहते हैं गैर सियासी पुलिस होनी चाहिए, ये नारा भी लगा मिसाली पुलिस, मिसाली सूबा, लेकिन उसकी वो जो गैर सियासी मिसाली पुलिस है उसके रोज़ कारनामे हम देखते और पढ़ते हैं। लेकिन कल एक जो नया काम चीफ मिनिस्टर साहिबा ने किया है, कल KPIs जो हैं वो पुलिस के डिपार्टमेंट के लिए भी जो है वो जारी कर दिए गए हैं। और उन KPIs के जो है वो मुताबिक जो तमाम हमारे पुलिस के महकमे के लोग हैं उनके परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो हैं वो मुकर्रर कर दिए गए हैं, जिसके अंदर अवामी शिकायत, FIR का इंदराज, फर्द जुर्म, नो गो एरियाज़, सर्च ऑपरेशंस, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये इस कारकर्दगी के ऊपर उनको बाकायदा नंबरिंग होगी। और ट्रैफिक जो पतंगबाजी है, फायरिंग, जो संगीन जराइम में मुलविस अफराद हैं उनकी गिरफ्तारी, खुली कचहरियाँ। चीफ मिनिस्टर साहिबा ने तमाम वो इंडिकेटर्स जो शिकायत को हल करने के लिए आम आदमी की और जो अमन व अमान की सूरत हाल है उसको बेहतर करने के लिए जो इंडिकेटर्स दिए हैं वो यकीनन इसके ऊपर इम्प्लीमेंट होगा। तो ये KPIs उन्होंने पहले ब्यूरोक्रेसी के लिए दिए थे, तो हमारे जो कमिश्नर्स, जो डिप्टी कमिश्नर्स, हमारे जो ACs हैं उनकी परफॉर्मेंस पर रिमार्केबल चेंज आया है। और इंशाअल्लाह ताला चीफ मिनिस्टर साहिबा का ये विज़न है और ये ख्वाहिश भी है और हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि हमारी जो पुलिस है वो भी अब आपको वो नारे नहीं होंगे, वो इंशाअल्लाह ताला आपको करके दिखाएंगे। इसके साथ साथ जो
ہمارے محرم الحرام کے حوالے سے باقاعدہ طور پر جو ٹاسک ہیں وہ دے دیے گئے ہیں، کنٹرول رومز بنیں گے، اور آج چیف منسٹر صاحبہ خود جو علماء کرام کے ساتھ ایک میٹنگ کرنے جا رہی ہیں بین المذاہب ہم آہنگی کے حوالے سے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ ان کے ساتھ بھی گفتگو کریں گی۔ باقی جو ہماری فوڈ کی جو بات ہے، جو ایگریکلچر کے اندر اربوں روپے کے پروجیکٹس جو ہیں وہ شروع کیے ہیں، انشاءاللہ میرے ساتھ کرمانی صاحب موجود ہیں، وہ اس کے اوپر آپ کو بریف کریں گے۔ اور پاکستان، یہ ہمیشہ یہ جملہ بڑا ٹپیکل ہے اور میں کم کوشش کرتی ہوں کہ اس کو استعمال کریں، پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ، لیکن یہ واقعی پاکستان کی تاریخ میں بہت سارے کام پہلی دفعہ ہو رہے ہیں جو چیف منسٹر مریم نواز شریف صاحبہ کر رہی ہیں۔ وہ ایگریکلچر کے حوالے سے آپ سے بات کریں گے۔ ایک آخری بات جو مجھے کرنی ہے وہ یہ ہے کہ کل جو ہے ایک بدتمیزی کی کیمپین جو ہمارے ملک کی کچھ ایکٹریسز اور ہمارے جو اداکار ہیں، وہی اداکار جو عمران خان انڈے کٹے مرغیاں بھانگ کی فیکٹریاں لگاتے تھے تو وہ تعریف کیا کرتے تھے، اس وقت بہت اچھا ہوتا تھا، لیکن اگر آج وہ چیف منسٹر صاحبہ کے پنک بٹن کی یا جو ان کے پروجیکٹس ہیں صحت کے حوالے سے، جو فیلڈ ہاسپٹلز ہیں، جو ہراسمنٹ کے اوپر ان کی زیرو ٹالرنس ہے، جو تعلیم کے پروجیکٹس ہیں، اس کے اوپر اگر بات کر رہے ہیں تو ان کے خلاف ایک غلیظ کیمپین جو ہے وہ شروع کی گئی ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب جو ہیں، ایک تو وہ اٹھتے رات کو صبح کوئی 12-1 بجے ان کا دن شروع ہوتا تھا، میری چیف منسٹر 8:45 بجے دفتر میں ہوتی ہیں، اور وہ اس کے بعد جو ہے ان کا زیادہ دن جو ہے وہ ٹک ٹاکر سے ملاقات، جو ہے وہ فنکاروں کے ساتھ ملاقات اور ترجمانوں سے ملاقات میں گزرتا تھا۔ بھلا کام تو وہ کم ہی کرتے تھے ملک کے لیے، لیکن وہ اچھی بات ہے، ملاقاتیں کرنی چاہیے۔ اور وہ اداکار جو ہیں اگر وہ عمران خان کی تعریف کرتے تھے تو بہت اچھا کرتے تھے۔ اگر آج ان کو نظر آ رہا ہے کہ پنجاب بدل رہا ہے، اگر ان کو نظر آ رہا ہے کہ پنجاب میں کام ہو رہا ہے، تو ان کے خلاف بدتمیزی شروع کی جائے۔ یہ ان کا ٹریک ریکارڈ ہے، یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا۔ شاہد آفریدی صاحب جو ہے وہ ہمارے ایک مایہ ناز کرکٹر ہیں، عمران خان سے زیادہ بڑا کرکٹر سمجھتی ہوں بائی دا وے میں ان کو، بیکاز ان کے کریڈٹ پہ زیادہ جو ہے وہ فتوحات ہیں پاکستان کے حوالے سے، لیکن ان کے خلاف ایک کیمپین شروع کی گئی، وہی پورا پروپیگنڈا سیل جو ہے وہ ان کے خلاف شروع ہوا۔ پھر شعیب اختر صاحب انہوں نے جو ہے وہ پی ٹی وی کے اندر وہ جو ہمارا کرکٹ کا ایونٹ ہونے جا رہا تھا اس کے اندر وہ ایز اے ایکسپرٹ جو ہے وہ بیٹھے اور اس کے اوپر انہوں نے بدتمیزی شروع کر دی۔ یہ ایکچولی گالی گلوچ بریگیڈ جو ہے نا، یہ جو بدتمیز بریگیڈ ہے، ان کے مطابق چلے تو آپ کی عزت محفوظ ہے، اگر ان کی خواہشات کے مطابق جو بات نہ ہو تو پھر ان کے خلاف جو ہے یہ پروپیگنڈا شروع کر دیں گے۔ میری گزارش ہے، میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ ہمارے جو ایکٹرز ہیں، ہمارے جو کرکٹرز ہیں، ہمارے جو سٹارز ہیں، ان سب کو اس پروپیگنڈا بریگیڈ کے جو ہے وہ اس سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ یہ بدتمیزی کر سکتے ہیں، ان کو صرف یہی آتا ہے۔ ہم خدمت کر رہے ہیں اور خدمت نظر آ رہی ہے، اگر ایکٹرز کرکٹرز یہ نہ بھی کہیں، گلی میں کھڑا ہوا بندہ کہہ رہا ہے، وہ خاتون جو فیلڈ ہاسپٹل سے دوائی لے رہی ہے، جو 10 لاکھ سے زیادہ، اب تو 12 لاکھ کے قریب لوگ جو فیلڈ ہاسپٹل سے جو مستفید ہو رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں، جن لوگوں کو جو ہے وہ روٹی کی قیمت میں کمی ہوئی وہ لوگ دعائیں دے رہے ہیں، جو لوگ جن کو اب یہ کسان جو ہیں جن کو اربوں روپے کا جو ہے وہ کسان کارڈ بھی دیا جا رہا ہے، جن کی میکنائزیشن کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، وہ دعائیں دیں گے۔ تو یہ جو جن کے پاس اگر بزدار کی تعریفیں کر کے، اگر عمران خان جیسے نکمے اور ناہل کی تعریفیں کر کے وہ ایکٹرز جو ہیں انہوں نے بہت اچھا کام کیا تھا، تو اب تو مریم نواز شریف صاحبہ کی جو پرفارمنس بیسڈ حکومت ہے اس کے اوپر بات کرنا تو یقیناً ایک نیکی کا کام ہے اور ان کو یہ کرنا چاہیے۔ سو اس سے ڈسکریج ہونا، اس سے دل برداشتہ ہونا یا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی دیتا ہے۔ ایک بدتمیز آدمی آپ کو یا ایک بدتمیز گروپ جو ہے وہ آپ کو بدتمیزی ہی دے سکتا ہے، اس سے بدتمیزی ملے گی، لیکن ہم جو عوامی حکومت ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت جو ہے وہ ڈیلیور کرنے پہ بلیو کرتی ہے، اور اللہ کا کرم یہ ہے کہ ان کا ہر پروجیکٹ جو ہے وہ کامیابی کے ساتھ اپنے اختتام کی طرف بھی جا رہا ہے اور لوگ اس سے استفادہ بھی حاصل کر رہے ہیں۔ میں ریکویسٹ کروں گی کرمانی صاحب سے کہ وہ اب ایگریکلچر کے حوالے سے جو لینڈ مارک پروجیکٹس ہیں سی ایم صاحبہ کے، سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔